10-10, 15-15 साल के जवानों की बात नहीं, 50 साल का बाबा भी अपनी सुंडी से नीचे धोती करके बैठा हुआ है, गोड्डों से ऊपर करके बैठा। तेरी बीवी देख रही है, तेरी बेटी, तेरी बहू देख रही है, अल्लाह की कसम ये तेरे घुटने, तेरे गोड्डे, तेरी दाने, तेरी नाफ नजर आ रही, हराम है, बेपर्दगी हो रही है, जिना में शामिल हो रहा है। औरत का पूरा वजूद मेरे अजीजो हया है, सतर है, और मर्द का नाफ के ऊपर से लेके गोड्डों के नीचे तक ये सतर है, आगे पीछे से खुले करके बैठे हैं, बाजारों में फिर रहे हैं। मैं तेरे दरवाजे के आगे जाके मुतूं, खुदा की कसम गिरबान पकड़ेगा, तू तड़ाक हो जाएगी, ठोशे मारेगा, शर्म नहीं आती, बेटियों का घर है। अगर मैं तेरे दरवाजे के आगे नंगा होके बैठ के पेशाब करूं, तेरी गैरत को जलाल आता है। तू मेरे अजीजों बाजार में, चौक में, गली के किनारे बैठ के करता है अल्लाह अकबर, यतीम भी गुजर रही, बेवा भी गुजर रही, गरीब भी गुजर रही, अपनी भी गुजर रही, परानी गुजर रही। अगर तू अपनी बहन के सामने अपना नंगापन बर्दाश्त नहीं करता, तो तेरा नंगापन अल्लाह गैरों के सामने भी बर्दाश्त कोई नहीं करता है। ये वो मर्ज आपको बतला रहा हूँ, ये वो गुनाह आपको बतला रहा हूँ जिनका मैं एहसास ही कोई नहीं, जिन पर हमें तौबा का एहसास भी कोई नहीं होता है। अब्दुर्रहमान बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, शायद आपने पहले वाक़या सुना होगा, जनाब अब्दुर्रहमान बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हर वक्त रहा करते थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ अब्दुर्रहमान, फलाने मदीने की गली में मेरा काम करके आ। उस वक्त मदीने में हवाओं के झक्कड़ चल रहे थे। जब आप मस्जिद नबवी से बाहर निकले, एक औरत हमाम में नहा रही थी अपने घर के अंदर, और घर का पर्दा हवा से दाएं बाएं हो रहा था। अब्दुर्रहमान बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वेड़े में नजर पड़ी, उस औरत के वजूद पे नजर पड़ी, फौरन इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कह के अपनी आंखों को बंद कर लिया। अब्दुर्रहमान तुझे क्या हो गया? जिन आंखों से हुजूर का दीदार करके आया, उसी आंखों से तू गैर महरम के जिस्म को देख लिया। अब्दुर्रहमान तुझे अपनी जिंदगी का फैसला करना पड़ेगा, तुझे जज भी बनना पड़ेगा, तुझे वकील भी बनना पड़ेगा। खबरदारियां से तुझे कदम उठाने की इजाजत कोई नहीं, जब तक अपनी आप निगाह को, अपनी जात को तू सजा ना दे दे। अब क्या सजा दी? अब्दुर्रहमान ये आंख किसी गैर के ऊपर उठ गई, अब ये आंख मदीने वाले के चेहरे की ज़ियारत के काबिल नहीं रही, ये जिस्म भी मदीने में रहने के काबिल ना रहा है। अब्दुर्रहमान बिन सालबा तुझे अगले 2 मिनट के अंदर मदीने की सरजमी को छोड़ना पड़ेगा। छोड़ दिया मदीने को, चलते चलते यूं आंखें उठी थी, हुजूर इंतजार कर रहे हैं। 1 दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गए, 3-4 दिन गुजर गए, अब्दुर्रहमान बिन सालबा का पता न। वो सालबा दूसरे थे जिन्होंने ज़कात का इनकार किया। 40 दिन के करीब गुजर गए। जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जनाब सुलेमान फारसी को आपने फरमाया पता तो करके वो कहाँ चला गया? न घर मिल रहा है, न दर पे मिल रहा है, न मस्जिद में आ रहा है, न बाहर, न गली कूचे में नजर आ रहा है। रिश्तेदारों के चला गया, मदीने से बाहर चला गया, ये छान मारे अर्ज पता नहीं चला। फिर जाओ तलाश करके आओ। जब ये मदीने से बाहर आए, एक चरवाहा बकरियां चरा रहा था। उस चरवाहे से पूछा, तूने इस डोल के इस शख्स के, इस चेहरे के आदमी को देखा? उन्होंने कहा ना बाबा, पता नहीं है इस मदीने में कौन रहता है, मेरा सामने इलाका है, उजड़ा पड़ा है, यहाँ हरियाली हरियाली है, मैं अपनी बकरियों को यहाँ लेके आता हूँ, पता नहीं उसके कदमों की बरकत से घास चर के मेरी बकरियां चली जाती है, मैं तो इसलिए, मुझे क्या पता मदीने में कौन रहता है। जनाब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहने लगे, मायूस होकर हम जब चलने लगे, अल्लाह, वो कहने लगे उमर इधर आइए, ओ भाई इधर आ, क्या उसकी निशानी क्या है? क्या निशानी बता? कई एक शख्स वो कोने में पड़ा, वो पीछे। 3-4 दिन के बाद जब बिल्कुल उसको भूख ज्यादा सताती है, तो फिर मेरी बकरियों के सामने आके खड़ा होता है। मैं तरस खा के बकरियों के थन पकड़कर उसके मुंह पर 2-3 धारे मारता हूँ, अपनी जुबान गिल्ली करता है, फिर वापिस रोता हुआ चला जाता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कद लंबा, लंबे लंबे कदमों से गए, सुलेमान फारसी गए तो देखा अब्दुर्रहमान बिन सालबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पड़ा हुआ है, इस हालत में कि रो रो के आंखें जा रही हैं, और यहाँ मेरे अजीजों आंसुओं की वजह से खाली छिल गई, जिसम मेरे अजीजों अल्लाह बुढ़ापे में तब्दील हो गया। और जाके कहा, ए अब्दुर्रहमान, उमर का जी हाथ जोड़ दिए, उमर खुदा के वास्ते मुझे कोई ऐसी आयत ना सुनाना जिस आयत में मेरे लिए आसमान से अल्लाह की तरफ से सजा आ गई हो, मुझे ना सुनाना, मेरे अंदर हिम्मत कोई नहीं। माँ इतना नहीं रोती, औलाद अपने माँ बाप के लिए इतना परेशान नहीं होते जितना आमना का लाल तेरे लिए परेशान हो रहा है। आज 40 दिन गुजर गए, हुजूर बेताब है, अल्लाह का पैगंबर रो रहा है, कह रहा मेरा अब्दुर्रहमान कहाँ चला गया? कह रहे खुदा के वास्ते मेरा क्या काम, पाकों की मजलिस में इस आंख ने बदनिगाही कर ली, जिस्म भी मदीने के काबिल नहीं, ना आंख भी हुजूर के चेहरे के काबिल नहीं रही। उन्होंने कहा, हुजूर ने फरमाया था जहाँ हो लेके आ जाना, अब क्या करे? अच्छा, जब मस्जिद में नमाज का वक्त हो, आमना के लाल सोने
لجپال نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھا رہے ہو، اس وقت مجھے لے جانا، میں جا کے حضور کے پیچھے نماز کی نیت میں کھڑا ہو جاؤں گا۔ اللہ کے پاک پیغمبر جب سلام پھیریں گے میں اٹھ کے حضور کے قدموں میں جا کے گر جاؤں گا کہ سالبہ کو معاف کر دو اور اللہ سے معافی دلوا دو۔ صحابہ کرام کہتے ہیں اٹھا کے لے کے آئے، مسجد میں اتفاق نماز ہو رہی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم مصلی پہ کھڑے تھے، یہ جا کے پیچھے کھڑے ہوئے، اللہ کی طرف سے نبی پر یہ قرآن کی آیت زبان پہ جاری ہوئی، یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے میرا بندہ بتا کیوں دور رہتا ہے، میرے پاس کیوں نہیں آتا؟ یہ سمجھے کہ یہ آیت میرے لیے نازل ہوئی ہے کہ اے میرا بندہ بتا میں نے تیرا کیا بگاڑا، تو میرے پاس کیوں نہیں آتا ہے؟ انہوں نے وہ آیت سنی حضور علیہ السلام کی زبان سے، وہیں کھڑے کھڑے چیخ ماری، غش کھایا، بے ہوش ہو کے زمین پہ گر گئے۔ سلام پھرا، برادری والے نے اٹھا کے لے گئے، اللہ کے پاک پیغمبر نے سلام پھیرا، فرمایا یہ آواز میرے سالبہ کی لگتی تھی، کہاں چلا گیا میرا عبد الرحمن، کہاں چلا گیا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آیا تھا اور یہ واقعہ گزاری ساری سنائی، اللہ کے نبی اسے گھر والے اٹھا کر اپنے گھر لے گئے۔ اللہ اکبر، رحمت والا نبی پیچھے پیچھے ہو لیے، جناب عبد الرحمن بن سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر چلے گئے تو جا کے دیکھا ان کا آخری وقت چل رہا تھا، آخری وقت چل رہا تھا، زمین پہ لیٹے ہوئے تھے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیار فرمایا، آلتی پالتی چوکڑی مار کے بیٹھ گئے۔ عبد الرحمن بن سالبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سر اٹھایا، اپنی گود میں رکھ لیا، انہوں نے حضور کا مکھڑا دیکھا، دھاڑ ماری، کوک ماری، اپنے سر کو اٹھا کے واپس زمین پہ مٹی پہ رگڑنا شروع کر دیا کہ یا رسول اللہ سالبہ سے گناہ ہو گیا، اب یہ سر تیری گود کے قابل کوئی گر رہا ہے، یا تو اللہ سے معافی دلوا دیجئے ورنہ اللہ کے نبی مجھے زمین پر اپنا ماتھا رگڑنے دیجئے تاکہ مٹی میرے چہرے پہ لگے گی، اللہ کو میرے پہ رحم آئے گا۔ اللہ کے پاک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سر اٹھایا اور سالبہ کہا ہے رسول اللہ جس جھولی میں خدا کا قرآن ہے، سالبہ گناہگار ہو گیا۔ سالبہ کی اچانک نگاہ پڑ گئی، آپ نے فرمایا تو نے جان کے تو نہیں دیکھا تھا؟ نہیں یا رسول اللہ، اچانک اتفاق نظر پڑ گئی۔ آپ نے آسمان کی طرف نظر اٹھائی، فرمایا سالبہ اللہ کی عزت کی قسم میں بھی تیرے سے راضی، میرا رب بھی تیرے سے راضی ہو گیا۔ سالبہ نے حضور کا مکھڑا دیکھا، روتے روتے اس کے کہنے لگے فزت برب الکعبہ، اگر آپ راضی خدا راضی تو کعبے کے رب کی قسم میں کامیاب ہو گیا۔ بس ادھر کہنا تھا، ان کی روح نکل گئی۔ جب جنازہ اٹھا، مدینے کی گلی میں رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کے پیچھے پیچھے جا رہے ہیں، ایک قدم دائیں رکھتے ہیں، ایک قدم بائیں رکھتے ہیں، لمبے آگے پیچھے کرتے ہیں۔ غالباً عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ حضور کے کندھے پر آئے، کہنے لگے یا رسول اللہ کیا بات ہے، پاؤں میں تکلیف ہے یا کوئی جگہ کے اندر میرے عزیزوں کو ایسا کوئی کانٹے دار جھاڑی کا کچھ بھی نہیں ہے؟ فرمایا تجھے پتہ نہیں، اس کے جنازے پر جو اس نے اللہ کو رو کے دکھایا، اس کے جنازے پر 70,000 فرشتہ زمین پر آیا ہوا ہے اور اتنا مدینے کی گلی میں رش ہے، میں محمد کو یہاں قدم رکھنے کی جگہ بھی کوئی نہیں مل رہی ہے۔ ایک نگاہ اٹھی، خدا کی قسم اسے اللہ کی محبت کا احساس ہو گیا۔ میرے پیاروں بتاؤ ہماری زندگی کا کون سا ایسا سانس ہے جو اللہ کی نافرمانی میں نہیں گزرا؟ کون سا ایسا قدم ہے جو اللہ کی نافرمانی؟ ان قدموں سے پوچھو ہتھوڑے مار اس قدموں کو،